अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल NTV उर्दू। अगर आप नई इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस देखना चाहते हैं तो अभी कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब और दबा दीजिए साथ मौजूद बेल आइकन ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलती रहें। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। एक लड़का पेप्सी सामने रखकर उदास बैठा था। उसका दोस्त आया, पेप्सी उठाकर पी ली और पूछा, यार तू उदास क्यों बैठा है? लड़का, यार आज का दिन ही मनूस है। सुबह बीवी से झगड़ा हो गया, रास्ते में गाड़ी खराब हो गई, ऑफिस लेट पहुंचा तो मालिक ने नौकरी से निकाल दिया। अब खुदकुशी करने के लिए पेप्सी में जहर मिलाया था, वो भी तू पी गया। जब सुकून सिर्फ कब्र में है, फिर घरों की क्या जरूरत है? कौम को 50 लाख कब्रें ही बनवा दें। आटा महंगा हो गया तो क्या हुआ, इसकी जगह चावल खा लें, क्योंकि गंदुम खाने की वजह से इंसान को जन्नत से निकाला गया था। वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी। शहरी लड़की की शादी गांव में हो गई। इसकी सास ने भैंस को चारा डालने को कहा, मगर उसके मुंह में झाग देखकर वो वापस आई। सास ने पूछा, क्या हुआ, ऐसे वापस क्यों आ गई? बहू, भैंस अभी बुरश कर रही है माँ जी। जिंदगी इस कदर बर्बाद हुई पड़ी है, जिसके साथ फ्लर्ट करता हूँ वो सीरियस हो जाती है, और जिसके साथ सीरियस होता हूँ वो फ्लर्ट समझने लग जाती है। सियाने कहते हैं, वड्डे टिड यानी कि बड़े हुए पेट, और भेड़ियां जनानियां यानी कि बुरी औरतें, और सियासतदान कभी ठीक नहीं हो सकते। मौलवी साहब ने शादी के फजाइल बयान करते हुए सवाल किया, कौन कौन चाहता है कि उसकी बीवी चलाक हो? हाथ खड़ा करो। किसी ने हाथ खड़ा ना किया सिवाय एक शख्स के। मौलवी साहब ने पूछा, तो सारे मजमे में सिर्फ तुम चाहते हो कि तुम्हारी बीवी चलाक हो? हाथ खड़ा करने वाला शख्स बोला, चलाक? मैं समझा मौलवी साहब आपने कहा हलाक। बस में बैठे दर्जी का फोन बजा। इसने फोन उठा लिया और बोलने लगा, तू बाजू काट कर रख, गला मैं खुद आकर काट लूंगा। अगले स्टॉप तक बस ही खाली हो गई जनाब। क्या तुम जानते हो नींद टूटना किसे कहते हैं? जब घर पर मेहमान आए हों, प्लेट में आखिरी पैटिस पड़ा हो और मेहमान वो भी उठाकर खा ले। वजीर आजम को पागल खाने का दौरा करवाया जा रहा था। एक वार्ड में एक पागल मुसलसल परवीन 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 का विर्द कर रहा था। वजीर आजम ने पूछा, इस पागल के साथ मसला क्या है? डॉक्टर, सर ये परवीन नामी खातून से बेहद मोहब्बत करता था, मगर इसकी शादी किसी और से हो गई और ये इस गम में पागल हो गया। फिर वजीर आजम साहब को दूसरे वार्ड में ले जाया गया। वहां पर भी एक पागल परवीन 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 का विर्द कर रहा था। वजीर आजम ने डॉक्टर से पूछा, क्या इसकी शादी परवीन से ना हो सकी? डॉक्टर, नहीं सर, इसकी हो गई थी। आटा महंगा है तो क्या हुआ, पेड़ा छोटा बना के खा लें। वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपको अच्छा कहें, अपना नाम अच्छा रख लें, इसके अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं। नौकरी के बाद बंदा मैथ वाले टीचर के पास जाए और पूछे, ये साइन थीटा, अल्फा बीटा, लैम्डा, दिमड़ा, अदरक, लहसुन पढ़ाया, अब यूज कहाँ करना है? 1 फरवरी 2020 से डेथ सर्टिफिकेट की फीस 300 की बजाय 1200 रुपए होगी, लिहाजा जल्द अज जल्द अपना डेथ सर्टिफिकेट बनवा लें। शादी में खाने के वक्त एक आदमी को कोई प्लेट नहीं मिली तो वो अपनी झोली में खाना डालने लगा। लोगों ने पूछा, ये क्या? आदमी, दाग तो चला जाएगा, ये वक्त फिर नहीं आएगा, राइट सब राइट कर देगा। किसी नौजवान ने शादी से पहले एक बुजुर्ग से पूछा, बीवियां कितनी किस्म की होती हैं? बुजुर्ग, बेटा बीवियों की सिर्फ 2 इकसाम है, अच्छी बीवी और बुरी बीवी। नौजवान, बुरी बीवी किसे कहते हैं? बुजुर्ग, जो आपको बुरी तरह परेशान करे। नौजवान, और अच्छी? बुजुर्ग, जो आपको अच्छी तरह परेशान करे। पाकिस्तानियों को सबसे ज़्यादा घबराहट तब होती है जब दुकानदार को फटा हुआ नोट पकड़ाकर सोचते हैं कि वो देख ना ले यार। एक दिन वो हमसे मिली और बोली, क्या तुम मुझे याद नहीं करते? मैंने कहा, अगर याद करना इतना आसान होता तो हम अपनी क्लास में टॉप ना कर लेते।
پاکستان دنیا کا وہ واحد ملک ہے جہاں ڈاکٹر کا کام صرف دوائی دینا ہے اور مریض کی تشخیص کرنا نہیں، کیونکہ مریض یہ کام خود کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب میرے وچ کومو ہو رہی ہے، وڈے والی ڈرپ لاؤ۔ ایران کو امریکہ کی ٹینشن ہے، امریکہ کو ایران کی ٹینشن ہے، اور ہم پاکستانیوں کو یہ ٹینشن ہے کہ کہیں دانش مہوش کو معاف نہ کر دے۔ ایک گدھا اسمبلی ہال کی دیوار سے کان لگا کر کھڑا تھا۔ ایک بکری وہاں سے گزر رہی تھی۔ اس نے پوچھا گدھے سے، بھائی تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ گدھا، اندر دو سیاستدان جھگڑا کر رہے ہیں اور دونوں ایک دوسرے کو گدھے کی اولاد کہہ رہے ہیں۔ اب میں نے بس یہ جاننا کہ ان دونوں میں سے میری اولاد کون سی ہے۔ فیصل آباد میں کئی ڈاکٹر صرف یہ کہنے کی تنخواہ لے رہے ہیں، اینو لوڑ لائیو۔ دنیا چاند سے ہو کر مریخ پر پہنچ گئی، پر ہمارے ہاں آج بھی غیر ملکیوں کو ایسے دیکھا جاتا ہے جیسے بچے بندر کو دیکھتے ہیں۔ ایک عورت نے ایک دن اپنے شوہر کا موبائل چیک کیا۔ لڑکیوں کے نام کچھ اس طرح سیو کیے ہوئے تھے: آنکھوں کا علاج، باتوں کا علاج، دل کا علاج۔ بیوی نے نہایت غصے میں اپنا نمبر ڈائل کیا تو سکرین پر آیا لا علاج۔ استانی بچوں سے آرٹ کی کاپی پر ٹرین بناؤ، میں 5 منٹ میں آتی ہوں۔ 10 منٹ بعد استانی، ٹرین دکھاؤ۔ شاگرد، آپ لیٹ ہو گئی ہیں ٹیچر، وہ تو 5 منٹ پہلے ہی چلی گئی۔ یہ بھی پاکستانیوں کا ہی ٹیلنٹ ہے کہ راستے میں پڑی ٹافی کے خالی ریپر کو پیر مار کر چیک کر لیتے ہیں کہ وہ واقعی خالی ہے۔ محبت، زن مریدی اور سرکاری نوکری تینوں ایک جیسی ہوتی ہیں، بندہ روتا بھی رہتا ہے اور کرتا بھی رہتا ہے۔ آج میں ایک انجان لڑکی کی پوسٹ پر بول آیا، تم نے اچھا نہیں کیا، اب اس کا جانو اس سے لڑ رہا ہے۔ اگر عورتیں تعویذ لینا چھوڑ دیں تو آدھے سے زیادہ پیر مستریوں کے ساتھ دہاڑی کرتے نظر آئیں۔ شیخ مکان دیکھنے گیا، ایک بندے نے کہا اس میں جن رہتے ہیں۔ یہ کہندا کوئی گل نہیں، ادھا کرایہ وہ دے دیں گے۔ اگر گھر میں کوئی ہاتھ پہ ہاتھ رکھے بیٹھا ہے تو یقین کر لیں یا تو موبائل چارج پہ لگا ہے یا پھر نیٹ ورک نہیں آ رہا۔ خوش نصیب ہیں وہ جن کی وہ رشتہ لے کے آتی ہیں، ساڈی تے جدوں بھی آندی ہے شکایت ہی لے کے آندی ہے۔ تم قسمت میں نہیں تو کیا ہوا، میرے یوٹیوب چینل پر تو ہو۔ ڈاکٹر نے 80 سالہ بابا جی سے کہا، اس عمر میں شادی کرنا جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے۔ بابا جی، مجھے پرواہ نہیں، مرتی ہے تو مر جائے۔ عورت، بھائی صحیح ریٹ لگاؤ، ہم ہمیشہ یہیں سے سامان لیتے ہیں۔ دکاندار، خدا کا خوف کرو باجی، کل ہی تو دکان کھولی ہے۔ پشاور ایئرپورٹ پر جلدی میں دبئی جانے والا ہنگو کا رہائشی مسافر اپنے پاسپورٹ کی بجائے موٹر سائیکل کے کاغذات لے گیا۔ اے ماں صدقے جائے۔ شیخ کے بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، ڈاکٹر آپ کے بیٹے کی 2 ٹانگیں کاٹنی پڑیں گی۔ شیخ سر پکڑ کر بیٹھ گیا، ڈاکٹر حوصلہ رکھیں شیخ صاحب۔ شیخ، کل ہی بغیرت کو نئی جوتی لے کے دی ہے، پتہ نہیں دکاندار واپس بھی کرے گا یا نہیں۔ ایک عورت نے ہرنی کا گوشت پکایا لیکن اپنے بچوں کو اس کا نام نہیں بتایا کہ یہ کس کا گوشت ہے، لیکن اشارہ دیا اور بولی، یہ وہ ہے جو تمہارے پاپا مجھے پیار سے کہتے ہیں۔ اچانک ایک بچہ زور سے بولا، اوئے نہ کھاؤ، کھوتی پکی ہے کھوتی۔ جو آنٹیاں 35 سال کی عمر میں اپنے آپ کو چاند سمجھتی ہیں، ان سے کہہ دو چاند کی آخری تاریخ 29 یا 30 ہوتی ہے۔ اگر مہوش حیات کو پنجاب نہیں جاؤں گی پر ایوارڈ مل سکتا ہے تو بزدار کو بھی پنجاب نہیں چلاؤں گا پر تمغہ حسن کارکردگی بھی ملنا چاہیے۔ ایک نوجوان نے ایک بزرگ کے مزار پر دعا کی، بابا جی اچھا پکانے والی بیوی مل جائے۔ شادی کے بعد نوجوان روتا ہوا مزار پر واپس آیا اور بولا، مجھے معاف کر دیں بابا جی، میں کھانا مینشن کرنا بھول گیا تھا۔ اسد نے اپنے دوست کو ہسپتال میں مرہم پٹی کراتے ہوئے حیرت سے کہا،
अरे हैदर, क्या हुआ तुम्हें? आज सुबह ही तो मैंने तुम्हें एक होटल में सुनहरे बालों वाली लड़की के साथ कॉफी पीते हुए देखा था। हैदर ने एक आह भरी और कहा, तुमने ही नहीं, उस लड़की की अम्मी और भाइयों ने भी देखा था। नन्ही अम्मी से, मैं आपको अपनी शादी पर नहीं बुलाऊंगी। अम्मी, क्यों? नन्ही, आपने मुझे अपनी शादी पर कब बुलाया था? एक औरत दूसरी औरत से, मैं तुमको अपनी सही उम्र तो बता दूं मगर तुम यकीन नहीं करोगी। दूसरी औरत बोली, यही मुसीबत मेरे साथ है, मेरा भी कोई यकीन नहीं करता। एक बेवकूफ औरत नुमाइश देखने गई। तमाम तस्वीरों को बड़े गौर से देखने के बाद मुसव्वर से तंजिया अंदाज में बोली, मुसव्वर साहब, शायद ये तस्वीर आपकी बदसूरती का नमूना है। मुसव्वर, नहीं मोहतरमा, ये तस्वीर नहीं आईना है और आईने में आपका अक्स जमाल नजर आ रहा है। एक घोड़ा जब चलते चलते रुक जाता तो कोचवान उतरकर इसके सामने गाना गाता। गाना सुनकर घोड़ा फिर चलने लगता। आखिर तंग आकर तांगे में बैठी हुई सवारी ने कोचवान से पूछा, भाई ये क्या किस्सा है? तुम्हारा घोड़ा गाना सुनकर क्यों चलता है? बाबूजी, दरअसल ये घोड़ा पहले बारात में डांस किया करता था। सिपाही साइकिल सवार से, रुक जाओ, तुम्हारी साइकिल में लाइट नहीं है। साइकिल सवार, रुक नहीं सकता जनाब, इसकी ब्रेकें भी नहीं हैं। मजिस्ट्रेट मुल्जिम से, तुम मस्जिद से पुराने जूते क्यों उठाते हो? मुल्जिम घबरा कर, गलती हो गई हजूर, आइंदा नए जूते उठाऊंगा। डॉक्टर धोबी से, तुम ऐसे कपड़े धोते हो कि एक के दो हो जाते हैं। धोबी, जनाब मेरी फराक तीली देखें कि धुलाई सिर्फ एक की लेता हूँ। एक शख्स रेलगाड़ी पर बगैर टिकट सफर कर रहा था। टिकट चेकर ने कहा, तुमने बगैर टिकट सफर क्यों किया? वो बोला, हमारा मुल्क आज़ाद है, इसकी हर चीज़ हमारी है, ट्रेनें भी हमारी हैं। इस पर टिकट चेकर ने तंजिया कहा, जरा नीचे तशरीफ लाएं, जेलें भी आपकी हैं।